السلام علیکم پیسہ ٹھیک ہے جانا بتا رول رول پر YouTube view 用去的啊。فوٹو دا دیکھ کنٹینیو فوٹی کم ہے جائیں جائیں Flip the hustle mountaintop, no need for the porch. Paper chase faster than a racehorse. Pocket rocket tucked, you don't want this force. Night turning lava, streets on fire. Energy explosive, push it higher. Diamonds dancing crazy, no liar. We own the night. City saviors admire. Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the champagne. Whips outside, growling and just spit flame. Whole squad got vision, we in our own lane. Monopoly, the block isn't boss. Took the L's and turned them to a win-loss cost. Cash machines, having bands, they soft. Street dreams packaged, no matter the cost. السلام علیکم. تو ہمارے جو ریسپیکٹڈ ریٹائریز ہیں ان کے اعزاز میں میں 2-3 شعر پیش کرتا ہوں. گڑی یہ الوداع کی ہے بچھڑنا لازمی ٹھہرا. گڑی یہ الوداع کی ہے بچھڑنا لازمی ٹھہرا. فضائے دوستاں کو اب بدلنا لازمی ٹھہرا. ہمیں ایسے بچھڑنا ہے کہ گویا کل بھی ملنا ہے. ہمیں ایسے بچھڑنا ہے کہ گویا کل بھی ملنا ہے. لگا کر حاضری چپ کے نکلنا لازمی ٹھہرا. کسی راستے پہ مل جائے, کسی منزل پہ مل جائے,
बशर्ते जिंदगी ए दोस्त मिलना लाजमी ठहरा। यही लम्हा दिलों पे बारहा पहले भी गुजरा है, यही लम्हा दिलों पे बारहा पहले भी गुजरा है, मगर वक्त जुदाई दिल में चलना लाजमी है, मगर वक्त जुदाई दिल में चलना लाजमी है। तो हमारे मुअज़्ज़िज़ जो रिटायरीज है पिछले कोई जिंदगी में लगभग 40-60 साल तक कोई कौमी खदमत में से एजुकेशन डिपार्टमेंट एंड क्लास में से तो कोई दी मोमेंट को तो आखिरी वक्त लिप सी तो हर किसी के लिए यानी इमोशनल वक्त सोचिन। तो एक तो कोई फिर मुबारकबाद दी क्योंकि कोई अपना जिम्मेदारी कोई देखना सुख दोष है, दूसरा काफ़ी थोड़ा दुख भी होता है गाता हमेशा साथी ना, क्योंकि जब इसका पूरा रूटीन होता है स्कूल जाना अपना जिम्मेदारी अंजाम देना, दोनों गाँव में के ना कोई शेड्यूल पूछे छाना उनको भी घर पे रुके रहना ये भी अच्छा नहीं लगता है। तो इसी के साथ में हमारे प्रेसिडेंट साहब को यहाँ दावा देता हूँ कि वो डाइस पे आके वेलकम स्पीच करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इज़्ज़त नाब काबिल एहतराम जोनल एजुकेशन ऑफिसर अकबर खान सर और हमारे आज के मेहमान हरदिल अजीज़ जो अपने फराइज़ से मनसबी से सुबुकदोश होने जा रहे हैं, हाजी सादिक साहब, हाजी अली साहब, हाजी मिर्ज़ा साहब और हाजी अब्बास साहब, हाजी मेहदी अली खान साहब, और आज इस पुरमसरत मौके पे हम सब आज यहाँ जमा हैं क्योंकि हमारे हम पेशा साथी और हमारे डिपार्टमेंट के हरदिल अजीज़ हमारा स्टाफ हमसे रुखसत हो रहे हैं अपने फराइज़ से मनसबी से सुबुकदोश होकर। आज हम उनको एजुकेशन एम्प्लॉयज़ एसोसिएशन की TSG की तरफ से दिल की अमीर गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते हैं और उनको वेलकम करते हैं। और उनके खुश आमदीद के मौके पर नाचीज़ ने चंद अशार लिख कर लाए हैं बक़लम नाचीज़ बज़बान नाचीज़, मुलाहिज़ा फरमाएँ। खुश आमदीद, खुश आमदीद। तशरीफ़ यहाँ लाकर महफिल ये सवारी है, मेहमान यहाँ आए तकदीर हमारी है, मेहमान यहाँ आए तकदीर हमारी है। 5 सितारे बन के आए हैं, 4 चांद लगा दी है। 5 सितारे बन के आए हैं, 4 चांद लगा दी है। अज़्म के साथ हम भी निभाएंगे, बन के मेहमान नवाजी है। आप लाए हैं यहाँ तशरीफ, हम मशकूर हैं, क्या कहें हम आपसे किस कदर मसरूर हैं। हो गई हमको मैसर मेज़बानी आपकी, आ गए सद मरहबा मेहरबानी आपकी। हमको आपका आमद मशकूर हैं, माता अर्ज़ है। मेज़बानी के लिए खादिम महफिल की शान के खातिर, मेज़बानी के लिए खादिम महफिल के शान के खातिर, बहुत मसरूर अहमदी मुंतज़िम हो मेहमान के खातिर। तो इसी आशार के साथ फिर से आप लोगों को बहुत मशकूर और ममनून हूँ और ख़ासकर हमारे जोनल एजुकेशन ऑफिसर अकबर खान साहब का दिल के अमीर गहराइयों से शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने अपना कीमती वक़्त में से वक़्त निकाल कर यहाँ तशरीफ़ लाकर हमारे इस एसोसिएशन के दावत को कबूल करके यहाँ तशरीफ़ लाकर हमारा हौसला अफजाई फरमाया। आपका बहुत मशकूर और ममनून हूँ। दीगर इस मौके पे आज हमने फेयरवेल पार्टी के साथ साथ हमने एनुअल जो डे रखा था उसके चंद वजूहात हैं जो मनाना था।
वो लगभग मई के एंडिंग या जून में ही रखना था। इसके अहम एक वजह ये भी रहा कि हम सबको मालूम है कि आज तक जो भी हमारे एसोसिएशन के कोई भी मेंबर सुबकदोश होकर निकलते थे तो हम उनको फेयरवेल पार्टी का इनकार करते थे, प्रोग्राम रखते थे। मगर बदकिस्मती से हमारे एसोसिएशन के चंद ही अफराद इस तरह से इस बार हमारे एसोसिएशन के 5 मेंबरान हमसे रुखसत हुए और अपने फराइज से मंसली से सुबकदोश हो रहे थे। तो इस मौके पर हमें इनको अलविदाई पार्टी देने के लिए या इनको सी ऑफ करने के लिए हमें मेंबर्स की कमी रहा। तो हमने यही सोचा कि अभी इसी मौके पर अगर हम ये एनुअल डे भी रखा जाए तो यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा मेंबर शामिल हो और हमें उनके साथ जाने में, उनके आज़ाद में कोई कमी न रहे। इसी वजह से हमने ये एनुअल डे भी साथ रखा। और आप लोगों ने जितना यकीन यानी जितना उम्मीद के साथ हमारे कंधों पर एक बार रखा, जब से जो नया एसोसिएशन तश्कील हुआ था 2 साल पहले, लगभग 2 साल ख़त्म होने जा रहे हैं, तो इस दौरान हमने काफ़ी अपने हिसाब से कोशिश भी किया है कि इस एसोसिएशन को कुछ लाभ हो जाए हमारे TSG ब्लॉक के लिए, हमारे एसोसिएशन के खातिर जो है। और इसी के तहत हमने काफ़ी कोशिश भी किया, जिसके लिए मैं खासकर हमारे एजुकेशन एम्प्लॉयज एसोसिएशन के एग्जीक्यूटिव मेंबरान और कोऑर्डिनेशन कमेटी मेंबरान का अस्तेह दिल मशकूर हूँ, क्योंकि नाचीज़ के बस में इतना नहीं था कि मैं इतना कुछ कर सकूं, लेकिन इनके सपोर्ट और ताउन से हमने काफ़ी काम कामयाब करके दिखाए हैं। यह एक हिस्टोरिकल मोमेंट है हमारे TSG ब्लॉक में। इसकी तफसील आप लोगों को यानी कि APR जो है एनुअल प्रोग्रेस बाद में तफसील से हमारे एजुकेशन एम्प्लॉयज एसोसिएशन के जनरल सेक्रेटरी मास्टर नासिर साहब तफसील से आप लोगों को फरमाएंगे। तो इसी के साथ में आप और बाकी मुकर्रीन भी मौजूद हैं, यहाँ हमारे इज़्ज़त ज़रिया साहब भी मौजूद हैं और हमारे मेहमानान भी मौजूद हैं। और मुकर्रीन के आप लोगों के दरमियान ज़्यादा हाइल न रहते हुए मैं अपना स्पीच मुकम्मल करना चाहूँगा और फिर एक बार आप लोगों का बहुत मशकूर व ममनून हूँ। इसी के साथ अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। जो रिटायरीज है उनको एडिशनल खिताब से ये पेश करेंगे हमारे अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। एजुकेशन एम्प्लॉयज TSG के जो लास्ट जो हमारा टेनवर था इस साल खत्म होने जा रहा है। तो फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ दिस वी डिमांड फॉर ए सेपरेट एजुकेशन जोन। हमारे TSG ब्लॉक के लिए नाती यूनियन के थ्रू हमने सेपरेट जोन के लिए यानी डिमांड बसमी, और इसके लिए हमने नाती सेक्रेटरी लेवल सफा या एजुकेशन डिपार्टमेंट हर ऑफिसर सफा अप्रोच बसमी। अब इसका काम आगे भी ये हुआ है और दोनों साथ साथ नाती जो हमारे 3 काउंसलर है रेस्पेक्टिव उन्होंने हमारे पूरा साथ दिया है। और इवन की नाती प्रेजेंट का LG लेवल तक 100 से भी डिमांड बुला यानी आगे भी प्रोग्रेस बुला खोबाकनी देर या पुना दियो नाती एजुकेशन एम्प्लॉयज से लिए हमारे हिस्ट्री यूनिटी रूम में की नाती 1.5 सेकंड ग्रेट फर्स्ट नाती सल्ला तो टर्मिनोलॉजी था और पूरा नाती एजुकेशन एम्प्लॉयज जिनका मचिक सो से तो हमने एक यूनाइट होकर क्या बनाया कि यूनियन बनाया।
तो इसमें पहली बार गति 3 जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव थे अवलगामा आदि जम्मा से हमारे जितना भी डिमांड था अवलगामा फिर एड्रेस खासकर हमारा नेताओं ने मुझे ज्यादा काम हो रहा था कि ट्रांसफर पॉलिसी में, तो ट्रांसफर पॉलिसी सेटअप चलता ना तो हमारे प्रेजेंटेशन नहीं था। तो दयानुवादी जितने भी हमारे 3 जो हमारे जो रेस्पेक्टिव काउंसलर है उसका साथ था और आदि ग्रीवेंस हंगामा यंग देर का अपना लास्ट का जो फाइनलाइज हो गया था कि जो पॉलिसी फाइनलाइज हुआ था तो दया लोग नाता कनिवेशी हंगामा एड्रेस बस और फिर बोलना जा लेकिन लास्ट का तो जो पहले वाला प्रायर जो हमारा ये पॉलिसी था तो केंद्र क्योंकि फाइनल अलग अलग जोन जैसे में जा सकता बात क्या था कि दया लोग आती खास कर पीएचडी नंबो यानी ना नाम से तो दी फिलाते तो अप्रोच बसे यानी दया लोग आते और लास्ट की तो इसके बाद हमारे ऑनरेबल डीसी साहब ने जो अभी प्रेजेंट हमारा जो एजुकेशन पॉलिसी यानी कि ट्रांसफर पॉलिसी तो लास्ट के जो ये चीज है हमारा लगातार करेगा कि एम्प्लॉय सर्विस जमाना सर्विस का और हम ट्रांसफर के बाद प्रॉब्लम हो गई रेडियो साहब ने फरक हाउस है नाती प्रेसिडेंट तो फरक हाउस हाल भी कोशिश देने तो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हमारे मीडिया से आएंगे और अपने जरिए ख्यालात से मुस्तफीद भाई निसार अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम काबिल सद एहतराम फख्र कौम व मिल्लत जड़ियों साहब एसोसिएशन के सदर साहब रिटायरी और मेरे सारे कुलीग अस्सलाम वालेकुम। बंदे हकीर को हाजी अली साहब ने ये लिहाज से पूरे टीचर कम्युनिटी का और इस एसोसिएशन का शुक्रिया अदा करें। उसने अपनी 60 साल जो खिदमत अंजाम दी है उसको बतौर अहसन उसने हर स्टेज पर चाहे वो क्लास 4 के पोस्ट पर हो चाहे वो प्रमोशन होकर जूनियर असिस्टेंट के पोस्ट पर हो फिर बाद में एसओ तक वो प्रमोट होकर गए। उसने एजुकेशन की खदमत अंजाम दी है और अपने से जितना भी हो सके टीचर कम्युनिटी के खुसूसन में स्पेसिफाई करना चाहता हूँ उनकी अपनी तरफ से जितनी खदमत हो सके उसने अंजाम दी है। तो उस सभी का हाजी अली साहब आप सभी से शुक्रिया अदा करते हैं और साथ ही ये अर्ज़ करते हैं कि आप लोग फर्दन दिल की अथाह गहराइयों से जो भी उनसे गलती हुआ है उसको आस्तर दिल आप माफ़ फरमाएंगे और उसके उसने जो ताम का इंतज़ाम किया है उसको नोश करने के लिए उनकी हौसला अफजाई करें। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बाद में हाजी अब्बास को बुलाना चाहूँगा डाइस पे आके अपनी ज़रीन ख्यालात से अपने गैदरिंग को एड्रेस करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब रेडियो साहब माज़ीर असातिज़ा साहिबान अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। या तौसरा इंतज़ाम बसे एजाज़ बसे यंतज़िका पार्टी जाफ मेहरबानी यंता बहुत बहुत शुक्रिया व दुना यंता गरी तरफ से अर्ज़ पुदे उनकी बंदा हकीरी जा चेक सर्विस बस या यंता ने हमको मेरे जूल से लूज यंता ने हमको या बा कसमी मी तरफ ना आगाती सोचना या यंता माफ बचा वदुना बंदा हकीरी तरफ से मामूली ताम चेक या बंदा हकीरी नंगा या ब्राल बस यो यंता शख्स के अच्छा मेहरबानी यंता शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हाजी अब्बास मुसा हाजी अब्बास। इसके बाद मैं बुलाना चाहूँगा काचो मास्टर अली खान को वो डेस्क पर आएंगे और अपना ज़रीन ख्यालात। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन। मुहतरम दरियो साहब या और मेरे हमपेशा असातिज़ा साहिबान अस्सलामु अलैकुम। यंतंगमा ये तरफ ना शुक्रिया अदा यंतन नचा सुगुलोस सखोने उस्ताद तनी जुसिक एहतराम इज्जत फैसिलिटी का फरवल पार्टी जास पे यंता महमूद योत सिंह शुक्रिया
ودونا نري داون تبا 41 سال تاريخ كانونا هم ستام نجيبو هم اتيابسان نجيبو يا قسم رنجيشك ما يوم ما قسم مسلات مو ما نغاري 41 سال تاريخ كانونا ريتيسون أصلا الله كشوف بيت ودونا نسي سي acha takti din da chacha ko ya tana sedar na yambo na tisbul fozni ya ko madam barbil chacha ko takti jette de sarno chana charabet ya mati gorme ni ya sal sal chana mata de chacha de sakti de qabul pe qadam bol bosha asala allah na shukr bet acha di mati 41 sal sal ko de chacha ko qadam shukr ya mati taani ka sibatut ya qamat zahmat bas ya maskute تعام دونس بچا مہربانی والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دنیا کا گاس چگا یہ طرف نہ آتا رسالے انسانی کا غاتی ہے چگا اتاوزم سے زوک کا کسو کا بندہ بہت کا بندہ کو خاص میں علی اللہ شخص نے تسلیم نہ تھا ہمارے وفات پہنچا ساری طرف ہمارے تنگما تو ماشاء علی خان اس کے بعد میں ڈائس بلانا چاہوں گا حاجی مرزا ماشاء حاجی مرزا کو أعوذ بالله من الشر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين ونعت الدائم على أعدائهم أجمعين وفضل أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد عزت ماب جناب ذریعہ صاحب جناب صدر محترم اساتذہ کرام معزز سامعین حاضرین مجالس اور میرے ہم نوا ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مولا متقیام علی بن ابی طالب علیہ السلام قول شد من لم یشکر المخلوق لم یشکر الخالق. اب ہم نے آج تک تقریباً 39-40 سال تک کا سفر آپ لوگوں کے ساتھ کیا. آپ لوگوں کے ساتھ ہمیشہ مل جل کر رہا, آپ لوگوں کے ساتھ دیا, اور آج میرے اس ریٹائرمنٹ کے ہمارے اس ریٹائرمنٹ کے موقع پر آپ لوگوں نے اتنا زحمت کر کے تکلیف کر کے اور اپنے قیمتی وقت میں سے وقت نکال کر آپ لوگوں نے ہمارے فیئرویل پارٹی کا انتظام کیا. میں آپ تمام حضرات کا, کمیٹی ممبران کا اور یہاں پر جتنے بھی منتظمین ہیں ان ساروں کا دل کی عمیق گہرائیوں سے آپ لوگوں کا بہت ممنون و مشکور ہوں. اللہ آپ کا جزا کرے, خیر کرے. باقی ہم نے اپنے آدھا سے زیادہ عمر آپ لوگوں کے ساتھ گزرا ہے. تقریباً 39-40 سال کم وقت نہیں ہوتے ہیں, بہت زیادہ وقت ہوتے ہیں. ہم نے تقریباً یہاں پر میرا اسٹوڈنٹ بھی کوئی نہ کوئی ہوگا, تو اتنا وقت ہم نے آپ لوگوں کے ساتھ گزرا ہے. ہم انسان بشر ہے, انسان سے غلطی ہوتی ہے, ہم سے بھی بہت سارے غلطی ہوئے ہیں, میں مانتا ہوں, کیونکہ بشر ہے, غلطی ہوتے ہیں. تو میں آپ تمام جنابان سے, مجھے لگتا ہے کہ آج کے بعد شاید ہمارا ملنا جلنا کم ہی ہوگا, تو آپ تمام صاحبان سے مہربانی کر کے گزارش کرتا ہوں کہ مجھے معاف کریں. اگر مجھ سے کچھ غلطی ہوئے تو آپ لوگ معاف کریں, اور انشاءاللہ آج ان آگے بھی ہم ملتے جلتے رہیں گے, ہم کوشش کریں گے. لیکن نتیجہ تک کوئی مثال ہوتے کاماچ فقہ بر حاضر ہے ناچا ینتی کا نن چمندو پیا آپ لوگوں کی ینتی کا ناچا نن چمندو, لہذا مہربانی عمر ناچا آخر آنسوں سے ینتا گاماز ناچا تھا تنگا ماپ ناچا. باقی یاناس کاما ینتی مینا پام چک گرال بس من نصغا نظم شبيه زسم مهرباني انت دي تكليف مواص تغريب يتشا تكليف مواص نتينا لازم انكاسم, لیکن پھر بھی مہربانی انتا گاما کوشش بس سکتے یہ زان پہ انتا شمولیت چچا. باقی والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حاجی مرزا, تو ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے اے پی آر کا جو ڈیٹیلنگ کیا ہے وہ 9 بجے تاریخ تھا, جی فی الحال اچھے سے وہ نہیں ہو پایا, میں معذرت خواہ ہوں. تو میں اور ایک بار ہمارے پریزیڈنٹ کو یہاں بلانا چاہوں گا, تھوڑا بہت وضاحت سے آپ پیش کریں, کیونکہ یہاں سے شکریہ معزز حضرات نامی قلعہ
आइल चैनल यहाँ डिस्टर्ब चैनल माप बचा खासकर नती सदर मोहतरम अजन माप जनाब जनरल एजुकेशन अफसर साहब ठीक है प्रोग्राम पजाशी नहीं चाना है बच्चा मेहरबानी बाकी नती मेहमानान अजीज साहब चाना ठीक नती जनरल सेक्रेटरी सर्विस जगह खचीगा एज ए प्रेसिडेंट एजुकेशन एम्प्लॉयज एसोसिएशन नरमता लेबा फेस Espera kacik mafassalan mau mana ju ngati association lapsa chupao lege na khachani lihaza कोस अमर माना जमसे जनरल सेक्रेटरी सर्विस एसोसिएशन तरफना हुकुम माना जमसे नास यंते खदमत ला पेश बचाएंगे जब से ngati एसोसिएशन प्रधान ना मसनन ला यंते खदमत ला ju कि ngata sak kasi khachang ngati एजुकेशन क्वालिटी एजुकेशन बिल भी थी ngata mana khachang पे ngati टीएजी बुला गानो चाना दी फिरस ngati जोन पॉइंट काफी लेंथी जोनिंग सांको जोन यानी कि लगभग सांको जोन पानी हरी सारे के नतां से मांगदू में सारे के नतां से जैसे था छापा चाना और इचू छापा दी फिरस छापा उम्मा छापा चाना साम से लेंथी तो नतां गावा छापा जो एक समंदर थी और नजदियानो दसन ngati जरूर साहबी स्निंग न तारीफ हमें की जो कमालियत दिला शिंती ngati खासकर सांको जोनी जो चिक हैंडल बचास को एक समंदर चिक जो चिक मुनज़्ज़म तरीके ने हम जो चिक कैसे सपा तमाम जरूर साहबान स्क्योते जो दमन हम वो हैंडल बचास दक्षिणी नाम मौजूदा जोनल एजुकेशन अफसर साहब अकबर खान साहब की को चाना यदि दौर पे नो अच्छा फखर की तमाम स्कूल दमन नंबर 2 लेना है इंशाल्लाह अच्छा उम्मीद है कि ngati स्कूलों जो तो बसे अच्छा चा मुश्किलात की टीचर्स ला मा बच्चा नहीं इंशाल्लाह चाना जो लेक्चर में खासा ना पिंकी ngati टीजी बुला दी जोन को सेपरेट बा जो सेपरेट बा फेरस अच्छा ngata ngati एसोसिएशन को चिक ना ngata रजिस्ट्रेशन में जो ngata प्रॉब्लम आछे नो जो ngata सा फखर फाइनेंशियली जर बना दी लाजू पे कामती केशर साहब मुश्किलात नहीं होंगे यूं नम ngachas ngati representatives काउंसलर साहबान ngati 3 काउंसलर को टीजी बुला के ngachas क्यों से ngachas मीटिंग जास कौन हमको मीटिंग जास से कौन हमको मशवरा बा से कौन ngachas कॉन्फ्रेंस लेने ngati दी जोन पे फिया ngati सुकुन फिया जून गामी कांचा पहला स्पेरा संखानी ngati एसोसिएशन प्रधान एरिया अपना खाना कोई सा एश्योर बस की ngachas साथ ता जरे दे नो ngachas प्रायोरिटी बेस पे ngati जोन को अलग दे ngachi मांग को डिमांड ngati जेन्युइन डिमांड को खाना ngati काउंसलर ने संग एग्जीक्यूटिव काउंसलर आवाज मुस्तफा साहब नाम काउंसलर कमी चेंपोरी आवाज अली साहब नाम सलेस्कुट फरने काउंसलर साहब सजाद खान साहब नाम सब देते टाउन ता ngati एसोसिएशन ला जो मचा काउंसिल थ्रू ngati सीसी सापा मचा दी ngati डिमांड को लेके जो आगे बाहर में मिलना देखा ना जो सुस्ती तो मना मचा दे कर पैसे सो समादो मचा दी डिमांड को करे सेक्रेटरी सापा मचा काउंसलर इन थ्रू मचा अप्रोच पासे दिका दुआ सम एश्योर बस और ड्राफ्ट इन नाम दून सब काल चुक देखा ना पिछले साल नानी ताकिल पैन विंटर वेकेशन पैन होगा आंगमें तीन दिल्ली सों से पार्लियामेंट यानो एक तो मती दिन में चासपूस रजिस्ट्रेशन में चासपूस जो काफी मतानती जुन ग्रीवेंस गांव जरे और साथ ही साथ दी हॉस्टल मुश्किलात ना जिसका ने एमपी साहब ना 3 घंटा में बातचीत सोंखाने डिस्कस सोंखाने जो निका स्पेरा सोंखाने साम से मुश्किलात होना साथ ही जोन को अलग बेहतरी यकीन दिहानी बस देर हमने तो दिची की गुण पे अनुज्ञान जो सुस्ती निशान फिर बिना काउंसलर इन ngachas एसोसिएशन इस काउंसलर ngati रिप्रेजेंटेटिव से जो काफी ngachas यकीन दिहानी बस की कोई संग मजस के पक्का जो ngati जोन को अलग सचे छाना संग को जारियो साहब और डिप्टी साहब कम से कम 10 पंग ngati फंक्शनल बेटिया डिप्टी साहब इन नदिका चिची जाक से ngati जोन पुस्तुले दरबियान सरा पंखाने देखना इत्तिफा मचाना ngati चिक एलजी देर से फियामा है और गुनी छुटियां नो ngati दिका जारे साहब से
छुट्टी लेने में सिटीजन परमिशन भी अप्लाई पास सों खाने जब बंदों मुश्किल से लोग दो बसंगा दिल्ली सों से एलजी ने हमको dia LG na no MP saya mana Dilia sana puri dan yang bar gathering cice dan examin lu macana dia no ngates daksan nang juga tu mention body clean nang gatu cibana dia ka ngates or base de ka meeting jak se ngata ainda yung ni yang executive body na duni ngata election ni tiari yang ngata sa radio tiga yang tang tiar dupa wasain maya dupa wasain tamang ngati जनरल मेंबर गामा जब कि दिया नो मते दिन एनुअल डे के मौके का आता गंगमा दावत बस मते लेकिन बदकिस्मती से आता खास कर फीमेल गति में मेल गति जेंट्स जितना हो सके आता ये ख्याल है 5% मैंने आता माले वाला जो निशार क्वेश्चन जब कि आता कुछ उम्मीद चिन्ह में मते एसोसिएशन पूछो आता ना जो मते मुकम्मल नाम आता सबके जारिया सबसे मते वॉलंटियरली रजाकाराना बेलाशिन नता रजाकाराना दियानो हमेशा हमा वक्त नतंग गावनी संदियम लुस पर वशे बाकी नाचिस बासी दिया अंतंग सबसे वेल एजुकेटेड वेल क्वालिफाइड लुक्सियो छाना यंतिदुल्ला ज्यादा जबानदारी बचाओ निमा मोमबतिस्तान में मुतरादिफ शिशन लोग छाना ऐसा माहौल बचा बाकी यंतिकना वसल्लम तो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह इसके बाद में बुलाना चाहूँगा जाकिर हुसैन को जो हमारे एसोसिएशन का केशर है वो जितने भी एक्सपेंसेस हुआ है हमारे टेन्योर में दे इंसान डिटेलिंग को होस्ट का पेज बचे वर्दी जोनल एजुकेशन ऑफिसर सर को हमारे आज के मेहमान हमारे बीच से रिटायर हुए सीनियर टीचर साहबान और मेरे तमाम कलीग्स अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जैसे कि आप सबको पता है हमारा ये जो एसोसिएशन बना था तो उस दौरान कुछ चीज़ें इस एसोसिएशन को बनने से पहले कुछ चीज़ें बहुत मंजराम पे थी या लोगों के बीच ये चीज़ें चल रहा था कि भाई हमारे यहाँ जब कोई एसोसिएशन बनता है हमने देखा कि वहाँ पे अकाउंटेबिलिटी की बहुत ज़्यादा कमी है। इससे पहले आपको पता होगा 2024 में हमारा एसोसिएशन जो है बना था लगभग अराउंड जून जुलाई में इसका इलेक्शन हुआ था। उससे पहले हमारा जो यूनियन था वो थोड़ा सा टूटा फूटा सा यूनियन। आप सबको पता है यहाँ पे हमारे जो टीचर साहबान जो अभी तो हम सब एक ही उसमें हैं ग्रेड सेकंड ग्रेड थर्ड करके हमारे कुछ जो टीचर साहब थे वो अलग थे। जो जनरल लाइन टीचर थे उनका एक एसोसिएशन था उसमें भी बहुत सारे इंक्लूड नहीं थे। तो फिर वक्त के साथ हमें ये चीज़ें महसूस हुई कि यार ये तो इस तरह अलग अलग है कि हमारी चीज़ें कहीं पहुँचने वाला नहीं। ने कई बार मिलकर एक मीटिंग कन्वीन किया और लास्ट में बात इत्तेफाक़िया राय कि ये एसोसिएशन एजुकेशन एम्प्लॉय एसोसिएशन TSG के नाम पे हमने फ्रेम किया। तो उससे पहले ये चीज़ें थी कि भाई हम कुछ यूनियन बनाते हैं तो बस ये यूनियन इसका काम है सिर्फ रिटायरमेंट पार्टी तक महदूद है। कुछ हद तक तो ये चीज़ें भी मतलब ये बात भी कुछ हद तक सही भी है। अब यहाँ मसला ये है कि आप सबसे मुआज़र खा हूँ क्योंकि फाइनेंशियल मुझे रिपोर्ट पेश करना था, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा चीज़ें मैं आपके सामने थोड़ा क्लियर करना चाहूँगा। ये चीज़ें क्लियर करने से ही मतलब सही रहता है। आज आप सब यहाँ आए हैं, पहली बार मेरे सामने इतने जो है हमारे एसोसिएशन के एम्प्लॉय यहाँ हाजिर है। तो बहुत सारी चीज़ें यही थी कि एसोसिएशन तो बनता है, बनने के बाद काम हमारा इतना है। अब आप खुद बताइए हमारा एसोसिएशन बना है लेकिन आज तक रजिस्टर्ड नहीं है। अब ये दौर आया है कि यहाँ रजिस्ट्रेशन का मसला तो बहुत ही पेचीदा बन गया है। आप सबको पता है हमारे तो 100 या 150 मेंबर पे मुश्तमिल एक एसोसिएशन है। डिस्ट्रिक्ट में जो एसोसिएशन है एजुकेटर एसोसिएशन डिस्ट्रिक्ट कारगिल केशर। और इसके बाद मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, हमारे गेस्ट ऑफ ऑनर जड़े साहब से रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो चीफ गेस्ट तो यहाँ पे डाइस पाए और अपने ज़रूरी ख्याल से लोगों को
मोहतरम प्रेसिडेंट एजुकेशन एम्प्लॉयज एसोसिएशन PH ब्लॉक जनाब मोहम्मद अली अहमदी साहब, मेहमान खुसूसी रिटायरीज जनाब हाजी सादिक साहब, हाजी अली साहब, मास्टर मिर्ज़ा, हाजी मिर्ज़ा, काचो अली साहब, हाजी अब्बास साहब और मेरे हम पेशा साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मैं सबसे पहले प्रेसिडेंट साहब का बहुत मशकूर हूँ कि उन्होंने मुझे आज इस फेयरवेल पार्टी में बुलाया, यहाँ शिरकत करने का मौका दिया और मैं आपके एसोसिएशन को दिल की अमीर गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ कि मैंने अभी आप लोगों के जब प्रेसिडेंट साहब और केशर साहब ने एक्सप्लेन किया यहाँ पे आपके एक्सपेंडिचर कैसे होता है, आप क्या क्या काम करते हैं। वैसे भी मुझे प्रेसिडेंट साहब अक्सर फ़ोन करते रहते हैं, तो मुझे इल्म है कि मास्टर अली साहब बिल्कुल दिल जान से इस अपने TAG ब्लॉक में बहुत काम कर रहे हैं। तो अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। मैं अप्रिशिएट करता हूँ ऐसा होना चाहिए। और मैं आज के रिटायरीज यहाँ पे जो मेहमान हैं उनको तहे दिल से, दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ उनकी फैमिली को कि अल्लाह ताला ने इनको सेहत सलामत, बहुत ही इज़्ज़त के साथ, बहुत ही वक़ार के साथ आज ये लोग रिटायर हो रहे हैं और आप लोगों ने यहाँ पे बेहतरीन फेयरवेल पार्टी इनके लिए मुनक़द किया है। तो हौसला अफजाई करने की हमें बहुत ज़रूरत है, क्योंकि इन्होंने उस वक़्त एक दौर ऐसा था हमारे करगिल में, अभी काचो साहब ने कहा इनका 41 साल सर्विस किया है। तो 1985 की बात है, जब अपॉइंट हुआ था 1985 में अपॉइंट हुआ है। उस वक़्त में मैट्रिक में था। हमारे करगिल की जो हालात थी उस वक़्त ऐसी हालात नहीं थी जो आज हम देख रहे हैं। ये लोग जहाँ पे भी गए ड्यूटी दी, यहाँ से 40 किलोमीटर या 50, 70, 80 किलोमीटर अगर इन्होंने ड्यूटी दिया है तो उनको डेरा लगना पड़ता था, उनको पैदल जाना पड़ता था। और स्कूलों में भी कोई आज की तरह फैसिलिटीज़ नहीं हुआ करते थे। मैंने उस दिन भी कहा था एक पार्टी में कि उस वक्त हमें चार्ट बोर्ड और इजिल टाट वगैरह के हमें बंदोबस्त नहीं हुआ करता था। मैं जब स्कूल में मैं गाँव बेस में था जुत्पिथाओं में, तो हमें चाक के लिए यहाँ से वहाँ लेने के लिए जाना पड़ता था। बच्चों को हम वहाँ पे भेजते थे कि इसकी से उधार पे हम चाक लेते थे। तो आज अल्लाह का लाख शुक्र है कि हमारे स्कूल की हालात जो है वो बेहतरीन है, किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है। तो इनकी कमालियत है, इन्होंने दोनों एतवार देखा है। तो एक बहुत ही मशक्क़त, एक बेहतरीन मेहनत से इन्होंने अपनी सर्विस दे दी है, डेडिकेटली, सिंसियरली, बिल्कुल तन मन से इन्होंने एक बेहतरीन एक सर्विस दे दिया है, अपने कौम की खिदमत किया है। तो हमारा फ़र्ज़ है कि हम इनकी हौसला अफजाई करें। तो मैं इनको एक बार फिर दिल की अमीर गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आप लोगों ने अपनी जो सर्विस है एक ईमानदारी के साथ और बिल्कुल हौसले के साथ डेडिकेटली आप लोगों ने अपना सारा सर्विस दे दिया। आज एक बेहतरीन तरीके से आप रिटायर हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जिनको रिटायरमेंट नसीब नहीं हुआ, ये भी एक नेमत है। तो मैं जो न्यू जनरेशन टीचर हैं उनके लिए उनको मैं एडवाइस के मैं आपके भाई के नाते आप लोगों को एक रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप मेहरबानी करके अपने आप जब आपने टीचर का जो जॉब आपने ले लिया है, यानी ऑप्शन लिया है, आपने इसको चूज़ किया है, तो आपने अपने आप को एक टीचर के हिसाब से चलना है। आपकी अपनी ज़िंदगी को टीचर के एक उस्ताद के हिसाब से आपने देना है, न कि दुनिया की बाकी जो लोग हैं, बाकी जो आपके समाज के अंदर बाकी जो इंसान है ज़िंदगी बसर करते हैं, उनके देखा देखी में आपने ज़िंदगी बसर नहीं करनी, क्योंकि आप एक कौम का मेमार है। आपने पूरे एक कौम के मुस्तकबिल को आपने संवारना है। आपके पास ऐसे बच्चे हैं जिनके कोई हमदर्दी करने वाला नहीं है, जो लो पॉवर्टी के बच्चे भी हमारे स्कूलों में, आम आवाम के बच्चे हमारे स्कूलों में हैं। ऐसे बच्चे जो बहुत ही टैलेंटेड है, बहुत ही होनहार है, बहुत ही होशियार है, बहुत ही इंटेलिजेंट है, उनको हमने उनके मुस्तकबिल को संवारना है। आने वाले मुस्तकबिल को हमने करगिल के हमारे कौम के मुस्तकबिल को बनाना है, तो वो सिर्फ और सिर्फ हमारे पास है। एक बेहतरीन डॉक्टर, एक बेहतरीन टीचर, एक बेहतरीन
کاریگر، اگر ایک بہترین زمیندار، ایک بہترین دکاندار، ایک بہترین عالم اگر بنانا ہو ہمارے ہاتھ میں، ایک پتھر کو موم بنانے کی جو کام ہے وہ آپ کے پاس ہے. اس لیے معمار کہا جاتا ہے ہمیں. ہمارا پیشہ جو ہے انبیاء کا پیشہ ہے، اولیاء کا پیشہ ہے، اوصیاء کا پیشہ ہے، ایک معمولی پیشہ نہیں ہے. اس پیشے کے ساتھ ہم نے یعنی صحیح معنوں میں وفاداری کرنا ہے. ہمارے کاندھے پہ ہمارے پر ایک بڑی ذمہ داری ہے. اس ذمہ داری کو آپ بالکل نظر انداز نہیں کرنا. میں یہاں ٹی ایچ جی بلاک کے جتنے بھی ٹیچر ہے، میں نے جہاں کہیں بھی دیکھا بہت ہی سنسیئر ہے، بہت ہی قابل ہے. آج کے جو ٹیچر ہے وہ اچھے یونیورسٹی سے، اچھے کالج سے، اچھی یونیورسٹیز سے آئے ہوئے ہیں، بہت بہترین کمپٹیٹیو ایگزام فیس کر کے آئے ہیں. تو اس لیے بہت قابل ہے. صرف اتنا ہے کہ آپ لوگوں کو اپنے غریباں میں دیکھنا ہے، بھائی میں اتنا قابل ہوں، میں سبجیکٹ ایکسپرٹ ہوں، میں انگلش میں ایکسپرٹ ہوں، میں سائنس میں ایکسپرٹ ہوں، میرے میں سب کچھ ہے، لیکن صرف اور صرف سنسیئر ہونے کی ضرورت ہے. اپنے احساس ذمہ داری کو سمجھنے کی ضرورت ہے. کیوں ضرورت نہیں ہے نا کہ ہم بہت ہی لائٹ لیتے ہیں، اسکولوں پہ بہت لائٹ لیتے ہیں. ابھی ہمارے علی صاحب نے کہا بھائی وہ چیز کر دیتا ہے ہم انجانے میں. مطلب ٹیچر زندے جہاں کہیں بھی جائے، ایک محفل بھی پہنچے، ہمارے الفاظ، ہمارے سینٹنس، ہمارے خیالات، ہمارے اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ جو ہے بالکل الگ نظر آنا چاہیے. ٹیچر کو دیکھ کے لوگ تھوڑا مہذب بن جاتا ہے، اس کے سامنے اخلاق سے پیش جاتے ہیں. بھائی اس کے سامنے تو اس کے سامنے زیادہ باتیں نہیں کرنی چاہیے، زبان درازی نہیں کرنی چاہیے. کیوں کہ ٹیچر کے پاس سب کچھ ہوتا ہے، اخلاق سے بھرپور ہوتا ہے. ایک ٹیچر کا تو آپ کو پتہ ہے ٹرسٹ ہوتا ہے، آنیسٹ ہوتا ہے، ایفیشینٹ ہوتا ہے. ہاں سب کچھ وہ بالکل ہر کسی کام میں وہ مہارت رکھتے ہیں بولنے میں. ابھی میں نے کہا تھا جہاں کہیں بھی جائے، جہاں کہیں بھی گیدرنگ ہو، یا مسجد میں ہو، یا آپ کو کسی کمیونٹی میں ہو، کہیں اگر ہمارا کوئی منسٹر ٹور کرے، سی سی صاحب ٹور کرے، ڈی سی صاحب ٹور کرے، کہیں بھی ہو، وہاں نمائندگی جو ہے ٹیچر کر رہا ہوتا ہے، ایک ریٹائرڈ ٹیچر کر رہا ہوتا ہے. جب ریٹائر ہوتا ہے تو جو اکاؤنٹس کا کام ہوتا ہے، ابھی ہمارے اکاؤنٹنٹ نے کس طرح سے آپ لوگوں کو سمجھایا، تو سب سے پہلے مسجد امام باڑے کا جو کیا کہتے ہیں رجسٹر ہے وہ ٹیچر کو سونپا جاتا ہے. اس لیے یا وہ ایماندار ہے یا وہ قابل ہے. سمجھ میں؟ اس لیے میں کہتا ہوں کہ ابھی علی صاحب بہت کام کر رہا ہے، آپ کی پورا ٹیم بہت کام کر رہا ہے آپ کے زون کے لیے. تو آپ کے زون کا جو کام ہے وہ آخری اسٹیج پہ پہنچا ہوا ہے، انشاءاللہ جلدی ہو جائے گا. اس دن کچھ 15 دن پہلے میڈم سیکرٹری صاحبہ نے ایک میٹنگ انہوں نے کنڈکٹ کیا. اس میں صرف ٹی ایچ جی بلاک کے لیے تھا. اس میں کیا کہتے ہیں انفراسٹرکچر کے بارے میں بات کر رہے تھے. ہمارے حاجی حسین صاحب جو پلاننگ میں کام کر، اس نے مجھے فون کیا تھا کہ آپ نے ریکرنگ اور نان ریکرنگ میں ٹی ایچ جی بلاک کے لیے ٹی ایچ جی زون کے لیے کیا رکھا ہے. تو میں نے کہا ہمیں تو اس میں کچھ وہاں سے آگے سے آیا نہیں، تو انہوں نے پھر پلان میں انہوں نے رکھا ہے. تو انشاءاللہ ہم بھی کوشش کر رہے ہیں. ہمارے پاس جتنے بھی وہاں سے آرڈر آتا ہے ریکوائرمنٹ انرولمنٹ کے اسٹاف کا ہو، انرولمنٹ کا ہو، باقی چیزوں کا ہو، تو وہ سب ہم برابر دے رہے ہیں. میں خود بھی کوشش کر رہا ہوں. میں سجاد صاحب کو کہا، ابر صاحب کو کہا، یہاں سعید علی صاحب کو کہا، اور یہاں میں علی صاحب کو بار بار فون کرتا ہوں. جب بھی ملتا ہوں میں کہتا ہوں ان کو زون کے بارے میں کیا کیا. تو ہمیں بھی پرابلم آتا ہے، وہاں پہ بہت سارے پرابلم پیش جاتا ہے. ابھی یہاں پہ کسی نے کہا کہ 120 یعنی 120 سے چلے 117 اسکول ہمارے یہاں ہے. پہلے میں شرگول میں کام کرتا تھا، وہاں پہ 44 اسکول تھے. 44 اسکول کو میں گن کے فون کر کے میں انفارمیشن لاتا تھا. لیکن یہاں 117 اسکول کو جب ویوڈ آج کا کوئی مسئلہ ہو، کیا کہتے ہیں مڈ ڈے میل کا کوئی مسئلہ ہو، تو مجھے 140 اسکول بنتا ہے یا 124 اسکول بنتا ہے. تو ان کو کنٹرول کرنا بہت مشکل ہے. لیکن اللہ کا شکر کہ ہمارے ٹیچر بہت اچھے ہیں. لیکن یہاں پر کچھ کمیاں ہیں جو میں یہاں پہ آپ لوگوں کا اظہار نہیں کرنا چاہوں گا. لیکن یہ ہے کہ آپ لوگ ایک بہترین ٹیچر بننے کی کوشش کریں. بچوں کے لیے آپ ماڈل ہیں. بس سب سے بڑی یہ چیز جو یہ ہے کہ بچوں کے لیے آپ ماڈل بنیں. آپ کے کپڑے پہننے کا ڈھنگ، آپ کے بال رکھنے کا ڈھنگ، آپ کی باتیں کرنے کا ڈھنگ، تاکہ بچے آپ سے سیکھیں. کیونکہ آپ کے پاس 6 گھنٹہ آپ کے پاس ہوتے ہیں. پھر جب آپ کوئی غلط سکھاتے ہیں تو بچے کا گھر جا کر کہتے ہیں ہمارے سر نے سکھایا تھا یا ہماری میڈم نے سکھائی تھی. وہ بالکل منمانی کرتے ہیں، ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے ہیں. بچوں کے اوپر چھاپ ہو جاتے ہیں. الفاظ کا اچھا استعمال کریں، جملے کا اچھا استعمال کریں. ان کے سامنے آپ لوگ برے یعنی الفاظ کا غلط بیان بازی بالکل نہ کریں. 10 منٹ کم از کم آپ لوگ، میں نے اس دن بھی کہا تھا
بہت سارے جگہوں پہ میں بہت سارے اسکولوں پہ مارننگ اسمبلی جو ہے بہت ہی بہترین ایک ہوتا ہے، موقع ہوتا ہے. تو مارننگ اسمبلی کو ہم کیا کرتے ہیں، وہاں پی ٹی کو یا پی ایم کو یا آر کے کو ہم چھوڑ دیتے ہیں، باقی سب کلاس میں بیٹھتے ہیں یا آفس میں بیٹھتے ہیں. کچھ اسکول ہیں ایسے جہاں پہ سارے اسٹاف جا کے وہاں پہ نیچرل انتظام ہو، کوئی بھی ایکٹیویٹیز ہو، پریئر ہو، وہاں پہ برابر پریزنٹ ہو کے وہاں پہ حاضر ہو کے وہاں پہ مارننگ اسمبلی جو ہے کنڈکٹ کرتے ہیں. مارننگ اسمبلی ہمارے ایسے ہی نہیں رکھا ہے. مارننگ اسمبلی یہ ہے کہ بچوں کے اندر بہت ٹیلنٹ ہوتے ہیں، کسی کے پاس بولنے کا، کسی کے پاس. آپ لوگوں کو مارننگ اسمبلی پہ میں ہیڈ ماسٹر صاحبان سے میں نے ریکویسٹ کیا ہے کہ 10 منٹ کم از کم آپ ہر ٹیچر کو باری دے دیں، وہاں پہ باری رکھے کہ کچھ نہ کچھ بلکہ اخلاق پہ، دوستی پہ یا ماحول پہ، سگریٹ پہ، نشے پہ، کیونکہ آج نشہ جو ہے بہت ہی گلوکار بن سکتا ہے، بہت بہترین ناطخواں بن سکتا ہے. تو یہ ہے ہماری غفلت کی وجہ سے، ہماری انسنی کی وجہ سے، اندیکھی کی وجہ سے بہت ساروں کا کیریئر تباہ ہو جاتا ہے، ان کا فیوچر ڈارک ہو جاتا ہے. کیونکہ ہمیں اتنا گورنمنٹ نے 80,000 جا کے ہم اپنے بچوں کا خرچہ کرتے ہیں اور ہم فکر کرتے ہیں، فکر مند رہتا ہے کہ میرے بچہ جو ہے 100% مارکس لائے، اور جب نہیں لاتا ہے تو ہم پرائیویٹ اسکول کے ٹیچر کے پاس جا کے منت سماجات کے ساتھ ان سے مہربانی کرتے ہیں کہ میرے بچے کو 100% کیوں نہیں آیا، 90% کیوں ہے، 10% کم کیوں ہے، 100% کیوں نہیں. وہ ہمارے پاس آتے نہیں ہیں، ہمیں پوچھتے نہیں ہیں. تو اس لیے ہمیں سنسیئر ہونے کی بہت ضرورت ہے. مہربانی کر کے آپ لوگ یہ بالکل ذہن میں رکھیں کہ سب سے زیادہ جو ڈیوٹی ہے وہ بچے کی آل راؤنڈ ڈیولپمنٹ کرنا ہے. ایک بہترین، ایک مہذب بچہ بنے، کل یہی ہمارے معاشرے کو چلائے گا. ہمارے بعد آنے والا بچہ وہی ہے، ہمارے بعد آنے والا جو سرپنچ ہوگا، کاؤنسلر ہوگا، عالم ہوگا، ڈاکٹر ہوگا، ٹیچر ہوگا، کچھ بھی جس شعبے کے ساتھ تعلق رکھتے ہو وہ یہی بچے ہوں گے، یہی چلائیں گے. تو ایک بہترین معاشرے کو تعمیر دینے کے لیے، ہمیں ایک کنسٹرکٹیو معاشرہ بنانے کے لیے، بہترین معاشرہ بنانے کے لیے ہم نے اسکولوں کے بچوں کو جو ہمارے پاس ہے ان کو ایک صحیح ایک راہ دکھانا ہے، ان کو صحیح معنوں میں ہم نے پرورش دینا ہے. تو میں کیا کہتا ہوں، اور ایک بات میں یہ ضرور کہوں گا کہ ہم میں پیشن نہیں ہے. میں یعنی اس میں پیشن کا ہے، جلد بازی تو پایا، جلد بازی بہت بھئی یہ مجھے کہنا ہے کہ نہیں، یہ مجھے وائرل کرنا ہے کہ نہیں. انسٹیٹیوشن کرنے کے لیے احسن ہے، بہت میں آپ لوگوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں، سلوٹ کرتا ہوں آپ لوگوں کو. جو ہی ہم نے پے سینٹر سے اپنا وہ کیا کہتے ہیں انفارمیشن سرکولیٹ کیا، بس 2 دن کے بعد ہمارے 270 سے آگے کلاس کیا. باقی زون میں اتنا پروگریس نہیں تھا، ہمارے بہت اچھے ٹیچر ہیں. چلا جب کل ہمارے ایگزام ہے بچوں. شاہین صاحب کا دل کی اتھاہ گہرائیوں سے، اس ایسوسیشن کی وساطت سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج اتوار پروگرام کی رونق کو دوبالا کی. ساتھ ہی ساتھ جناب صدر صاحب کا میں خصوصی طور شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس نے آج تک اس طرح ہمارے قوم کے خدمت گزار ریٹائر ہونے والے آفیسروں کا، استادوں کا شایان شان استقبال کر کے. یہ بات میں یہاں پر تھوڑا الکلام یا جو الکلام تھوڑا آ رہا ہے، تو سب سے پہلے اس ایسوسیشن کی جو بنیاد پڑی ہے وہ اسی بات کو لے کر پڑی تھی کہ ایک آدمی کا ریٹائرمنٹ ہوا تھا تو وہ گدے کے اوپر نمک لا کر وہ جا رہے تھے، تو کہا کسی نے آپ کہاں جا رہے ہیں، تو کہا اس نے کہ مجھے ریٹائر ہو کر جا رہے ہیں. پہلی بات یہی پر یہی گزارے. تو باشعور قوم کی ثبوت دیتے ہوئے سبھی نے یہ اس بات کو یہ بھانپ لی کہ ہم کو ان خدمت گزاروں کی عزت و احترام کے ساتھ ان کو اپنے گھروں تک پہنچا دیں. یہ ہم جونیئر امپلائیز کی یہ فرائض میں سے مانی گئی اور اس ایسوسیشن کو تشکیل دی گئی. ماشاءاللہ اس ایسوسیشن، جب سے یہ ایسوسیشن تشکیل ہوئی ہے، ہر ایک کو جو بھی ایجوکیشن سے ہو یا ایجوکیشن کے باہر سے ہمارے ٹی ایچ ای بلاک کے جتنے بھی ملازم ہیں ان سبھی کو اس میں حصہ داری ممبرشپ دے کر سب کو ایک ہی چھتری کے نیچے سب کو لا کر سب کے ساتھ عزت و احترام کے ساتھ ہم لوگوں نے ان کو گھر تک پہنچانے کی سعی و کوشش کی ہے.
اور ہر کسی کو یہ موقع دیا ہے کہ وہ ممبرشپ میں حصہ لے کر صدر بن کر سیکرٹری بن کر کوئی کیشیئر بن کر اس طرح کی کوئی کو سروس دے اپنی خدمات انجام کرے. تو ساتھ ہی ساتھ میں ہر ایک اساتذہ حضرات کا اپنے ساتھیوں کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اس ایسوسیشن کی صدر کی حکم پر لگنے کرتے ہوئے وقت نکال کر یہاں پر آئے. بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا. اور ابھی کام کے بعد چل جانا. چلتے رہو چلتے رہو. او جی چلتے رہو. او چلتے رہو. او چلتے رہو. چلتے رہو. او کیشر صاحب کیشر صاحب چلتے رہو چلتے رہو. برباد ہوتا رہنا ہوا کیا ہو گیا. او احمد صاحب چلتے رہو. او پریزیڈنٹ the great